अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूं आपकी उर्दू की टीचर कमल यूसुफ। तीसरी जमात में मैं आपको खुशामदीद कहती हूं। तो प्यारे बच्चों, आज के सबक का उन्वान है वो नाकाबिले फरामोश दिन। किताब आप सबके पास मौजूद है, अपनी किताब को खोलें ताकि हम जल्दी से अपने सबक का आगाज़ करें। सबक नंबर 21, वो नाकाबिले फरामोश दिन। निसाबी मौजू कुदरती आफात, हासिलात तालुम, सुनी हुई कहानी, किस्से या गुफ्तगू से मुतल्लिक सवालात के जवाबात दे सकें। सादा जुमलों को फ़ेल माजी के जुमलों में तब्दील कर सकें। 1 से 50 तक गिनती उर्दू हिंसों और लफ्ज़ों में लिख सकें। तज़कीर और तानीस का फ़र्क जुमलों में वाज़ेह कर सकें। छुट्टी के दिन की मसरूफियात लिख सकें। हंगामी सूरत हाल, हादसा, सैलाब, ज़लज़ला वगैरह में अपनी हिफाजत के साथ साथ दूसरों की मदद भी कर सकें। टीवी, मोबाइल, कंप्यूटर वगैरह पर मुख्तसर इबारत समझ कर पढ़ सकें। हसना तरबिया। प्यारे बच्चों, ऐसी कुदरती वाक़यात जिनमें इंसान का कोई अमल दखल नहीं होता उन्हें कुदरती आफात कहते हैं। कुदरती आफात आने की कई वजूहात हैं, मसलन ज़ेर ज़मीन पैदा होने वाली हरकत के नतीजे में ज़लज़ला आना, आतिश फ़िशां का फट जाना, कभी दरियाओं में पानी की मिकदार बढ़ने से सैलाब का आ जाना, गर्मी की शदीद लहर उठना और तेज़ रफ्तार आंधी आना, ये सब कुदरती आफात हैं। इनके अलावा किसी जगह वबा का फैल जाना भी कुदरती आफात में शुमार होता है। इन आफात से जानी और माली हर तरह का नुकसान होता है। फसलें तबाह हो जाती हैं, दरख्तों और इमारतों को नुकसान पहुंचता है और मुख्तलिफ बीमारियां फैल जाती हैं। ऐसी सूरत हाल में हर एक को मुसीबत ज़दा लोगों की दिल खोल कर मदद करनी चाहिए। सबक की पढ़ाई। नाकाबिले फरामोश दिन। खास अल्फाज, आफात, ज़लज़ला, मलबे, फलाही कोशिश मलहूज़। अब्बा जान नमाज फज्र से फारिग हुए तो दुआ मांगने लगे। अब्बा जान बुलंद आवाज़ से दुआ मांग रहे थे। उन्होंने दुआ में कहा कि ए मेरे परवरदिगार, हमारे मुल्क को ज़लज़ले, आंधी, तूफ़ान और सैलाब जैसी नागहानी आफात से महफूज रखना। नादिर ने आमीन कहा। जब अब्बा जान जाए नमाज लपेट चुके तो नादिर ने पूछा कि आज आपने ज़लज़ले और सैलाब से महफूज रहने की दुआ मांगी है, कल तो आपने नहीं मांगी थी। अब्बा जान ने जवाब दिया, जी बेटा, आज 8 अक्टूबर है, साल 2005 में आज के दिन पाकिस्तान में शदीद नौयत का ज़लज़ला आया था। वैसे तो ज़लज़ले और सैलाब का आना कोई नई बात नहीं, लेकिन आज के दिन जो ज़लज़ला आया था उसमें मेरे सारे रिश्तेदार मुझसे बिछड़ गए थे। मैं आज का दिन कैसे भूल सकता हूँ। मुझे याद है तब मैं स्कूल में पढ़ाता था, अभी इस्लामियत का पीरियड चल रहा था कि अचानक ज़मीन कांपने लगी। स्कूल की इमारत एक झूले की मारे झूलने लगी। हमने स्कूल के बच्चों को मैदान की तरफ भागने को कहा, लेकिन इतनी देर में इमारत गिर गई। इसके बाद जो कुछ हुआ मुझे याद नहीं। जब मुझे होश आया तो बाहर अंधेरा था और मेरे इर्द गिर्द बहुत से लोग अस्पताल के बिस्तरों पर लेटे आहें भर रहे थे। लोगों ने मुझे बताया कि ज़लज़ले के दौरान स्कूल में मौजूदाना तौर पर चंद उस्ताज़ा कराम और बच्चे दीवार की ओट में होने की वजह से जिंदा बच गए और स्कूल के बाकी लोग मलबे तले दब गए। हम चंद लोगों के सिवा सब कुछ ख़त्म हो गया। इस होलनाक दिन का जिक्र करते हुए अब्बा जान की आंखें आंसू जब्त करने की वजह से सुर्ख हो गई थी। थोड़ी देर खामोश रहने के बाद अब्बा जान ने बताया, मैं हाल से अपने घर की तरफ भागा, लेकिन वहाँ भी कुछ तबाह हाल था। जिंदा बच जाने वालों की चीखों पुकार थी। मैंने अपने बहन भाइयों और रिश्तेदारों को तलाश करने की कोशिश की, लेकिन ये कोशिश भी नाकाम रही। ज़लज़ले में जिंदा बच जाने वाले एक ही हमसाये ने बताया कि तमाम घर वाले मलबे तले दब चुके थे। ये सुनकर मेरे हवास जाते रहे। न जाने कितने घंटों के बाद मेरे होश बहाल हुए। रोते हुए लोगों को देखकर सोचा कि मेरा तो सब कुछ ख़त्म हो गया, क्यों ना मैं इन लोगों की मदद करूं। इस तरह मैंने लोगों के साथ मिलकर मलबे तले दबी नाशों को निकालना शुरू किया। बस उस दिन मैंने तरह तरह के फलाही कामों में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। जहां कहीं मुसीबत या कुदरती आफत आ जाए तो अपनी टीम के लोगों के साथ मिलकर मुसीबत ज़दों की मदद करने पहुँच जाता हूँ। नादिर ने पूछा, अब्बा जान, ज़लज़ले या नागहानी आफत की सूरत में हम अपनी और लोगों की मदद कैसे कर सकते हैं? अब्बा जान बोले, बेटा, सबसे पहले तो हमें अपने होश हवास कायम रखने चाहिए। इस तरह ना सिर्फ हम अपनी बल्कि दूसरों की जान भी बचा सकते हैं। ज़लज़ले के वक्त घबराना नहीं चाहिए। कोशिश ये करनी चाहिए कि जल्दी से किसी खुले मैदान में पहुंचा जाए ताकि कोई इमारत गिरने की सूरत में आप महफूज रह सकें। अगर आप किसी पार्क या खुले मैदान में हैं तो इत्मीनान से बैठ जाइए और ज़लज़ले के झटके ख़त्म होने का इंतज़ार करें। ज़लज़ले के दौरान में हमें बिजली और गैस वगैरह की तनसीबात से भी दूर रहना चाहिए। ज़लज़ला थमने के बाद एहतियाती तदाबीर को मलहूज़े खातिर रखते हुए हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए अपने आप को तैयार कर लेना चाहिए। आखिर में अब्बा जान ने दुआ मांगी कि अल्लाह ताला सब पर अपना करम करे और हर आफत
اور پریشانی سے محفوظ رکھے۔ نادر نے آمین کہا اور اپنے اسکول کے کام میں مشغول ہو گیا۔ نئے الفاظ معنی کے ساتھ: آفات، آفت کی جمع مصیبتیں، ناگہانی قدرت کی طرف سے اچانک آنے والی، تنصیبات، تنظیم کی جمع مشینری، حواس، ہوش، ملحوظ خاطر رکھنا، سامنے رکھنا، خیال کرنا، اطمینان۔ اسکول مشق نمبر 1، مناسب لفظ کی مدد سے خالی جگہ پر کریں۔ الف 8 اکتوبر کے دن پاکستان میں زلزلہ آیا تھا۔ بے زلزلے کے وقت گھبرانا نہیں چاہیے۔ جیم اسکول کی عمارت جھولے کی مارے جھولنے لگی۔ دال چند اساتذہ کرام دیوار کی اوٹ میں ہونے کی وجہ سے زندہ بچ گئے۔ ہے زلزلے کے دوران ہمیں بجلی اور گیس وغیرہ کی تنصیبات سے دور رہنا چاہیے۔ نمبر 2، سبق کے مطابق دیے گئے سوالات کے جواب لکھیں۔ الف زمین کیوں کانپنے لگی تھی؟ جواب، زمین زلزلے کی وجہ سے کانپنے لگی تھی۔ بے زلزلے میں کون کون زندہ بچا؟ جواب، زلزلے میں اسکول میں معجزانہ طور پر چند اساتذہ کرام اور بچے دیوار کی اوٹ میں ہونے کی وجہ سے زندہ بچ گئے اور اسکول کے باقی لوگ ملبے تلے دب گئے۔ جیم زلزلے کی صورت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ چند احتیاطی تدابیر تحریر کریں۔ جواب، زلزلے کی صورت میں ہمیں سب سے پہلے تو گھبرانا نہیں چاہیے اور کھلے میدان کی طرف رخ کرنا چاہیے۔ دال ابا جان نے فلاحی کاموں میں حصہ لینا کب شروع کیا؟ جواب، ابا جان نے فلاحی کاموں میں حصہ لینا تب شروع کیا جب زلزلے میں ان کا سب کچھ ملبے تلے دب کر ختم ہو گیا۔ زبانی اظہار نمبر 3، اپنے استاد محترم سے سبق و ناقابل فراموش دن غور سے سنیں اور پوچھے گئے سوالات کے زبانی جوابات دیں۔ الف ابا جان نے نماز فجر کے بعد کیا دعا مانگی؟ جواب، ابا جان نے نماز فجر کے بعد دعا مانگی، اے میرے پروردگار، ہمارے ملک کو زلزلے، آندھی اور طوفان اور سیلاب جیسی آفات سے محفوظ رکھ۔ بے پاکستان میں شدید نوعیت کا زلزلہ کب آیا تھا؟ جواب، پاکستان میں شدید نوعیت کا زلزلہ 8 اکتوبر 2005 میں آیا تھا۔ جیم کسی ناگہانی آفت کی صورت میں ہم دوسروں کی مدد کیسے کر سکتے ہیں؟ جواب، کسی بھی ناگہانی آفت کی صورت میں سب سے پہلے تو ہمیں ان کو حوصلہ دینا ہے اور کسی کھلی جگہ پر ان کو لے کر جانا ہے۔ لفظوں کا کھیل نمبر 4، سبق کے متن میں سے ہے اور ہے والے الفاظ تلاش کریں اور فہرست بنا کر اپنی کاپی میں تحریر کریں۔ نمبر 5، مثال کے مطابق عددی ترتیب 21، 27، 23، 25، 26، 30، 28، 20۔ عددی ترتیب 27، 27واں، 27ویں، 23، 23واں، 23ویں، 25، 25واں، 25ویں، 26، 26واں، 26ویں، 30، 30واں، 30ویں، 28، 28واں، 28ویں، 20، 20واں، 20ویں۔ پڑھیں۔ نمبر 6، سبق کے دوسرے پیراگراف کی پڑھائی درست تلفظ کے ساتھ کریں۔ قواعد سمجھے دیے گئے سادہ جملوں کو فعل ماضی کے جملوں میں تبدیل کر کے دوبارہ لکھیں۔ سادہ جملے: عادل سائیکل چلاتا ہے۔ فعل ماضی: عادل سائیکل چلاتا تھا۔ مالی پودوں کو پانی دیتا ہے۔ مالی پودوں کو پانی دیتا تھا۔ دھوبی کپڑے دھوتا ہے۔ دھوبی کپڑے دھوتا تھا۔ بچے سبق یاد کرتے ہیں۔ بچے سبق یاد کرتے تھے۔ علی کتاب خریدتا ہے۔ علی کتاب خریدتا تھا۔ نمبر 8، خط کشیدہ مذکر الفاظ کے مؤنث اور مؤنث الفاظ کے مذکر لکھ کر جملے مکمل کریں۔ بھائی پھل لایا اور بہن نے چاٹ بنائی۔ ابا جان نے اخبار پڑھا اور امی نے کتاب پڑھی۔ دادا جان اور دادی جان ہمیں اچھی اچھی کہانیاں سناتے ہیں۔ کمہار اور کمہارن نے برتن بنائے۔ درزی اور درزن نے کپڑوں کی سلائی کی۔ تخلیقی لکھائی لفظوں میں اپنی کاپی پر لکھیں۔ تو پیارے بچوں، 1 تا 50 تک گنتی اردو ہندسوں میں اور لفظوں میں اپنی کاپی پر تحریر کریں۔ نمبر 10، اپنی نانی جان یا دادی جان کے گھر گزارے ہوئے دنوں میں سے کسی ایک دن کی مصروفیات اپنی کاپی میں لکھیں۔ جی تو پیارے بچوں، آج کا جو عنوان تھا جو ہم لوگوں نے پڑھا وہ ناقابل فراموش دن۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ چکا ہوگا۔ اگلی ویڈیو میں نئے سبق کے ساتھ دوبارہ پھر سے حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔